बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेहनत पसंद खिदमत के हवाले से तकरीबन 3 लेक्चर्स हो चुके हैं और उसमें हमने मेहनत पसंद खिदमत जो कि मोहम्मद हुसैन आज़ाद की तख्लीक है उसे पढ़ लिया था। मेहनत पसंद खिदमत को समझने और समझाने की एक काविश की गई थी। पिछले गुज़श्ता लेक्चर के अंदर आखिरी इक़्तिबासात पढ़ लिए थे, उनकी तशरीह हो गई थी, कुछ अल्फाज के मानी बयान हो गए थे, बोर्ड के ऊपर लिखे नहीं गए थे। आइए उन अल्फाज के मानी देखते हैं और उसके बाद आज इस सबक का खुलासा पढ़ लेंगे। सुराग पर आए, तलाश में निकले, दामने कोह पहाड़ का पहलू, कवि हैकल तंदुरुस्त, झुर्राया हुआ मुरझाया हुआ, मुंह का नवाला जिसे हर कोई आसान समझे, हर कोई अपने मुंह का नवाला बना ले, जो सब के लिए आसान टारगेट हो। मुशक्कत, मेहनत, रियाजत, हद से ज़्यादा मेहनत, बदन ईंठा हुआ, अकड़ा हुआ, मईधार, दरिया या समंदर के बीच भंवर। आपने देखा होगा दरिया में या समंदर के दरमियान में पानी, समंदर के किसी मकाम पर बहुत ज़्यादा तेज़ी से पानी घूमता है तो उस मकाम को मईधार कहते हैं। शोरियत, खारीपन या ज़मीन का बंजरपन, उसे कहते हैं शोरियत। वाबस्ता तदबीर, तदबीर के मुताबिक ढब, अंदाज, लुभा लिया, गर्विदा बना लिया। तस्खीर कायनात, दुनिया फतह करना, मज़कूर, जिसका जिक्र किया जा चुका हो। कमर बांधना, तैयार होना, रंग निकाल लाया, खूबसूरत बन गया, रंग रोगन निकाल लाया। गुलजारियों, फूल और फल उगने की जगह, मकाम। रैयत, अवाम, रियाया। फतूहात नुमाया, लड़ाइयाँ जीत लेना, नुमाया फतूहात हासिल करना। जा बजा, जगह जगह। जमाई, कायम की। सुल्तान, बादशाह। सुल्तान मेहनत पसंद, वो शख्स जो मेहनत करता है और सुल्तान बन जाता है। अजीज तलबा व तालिबात, इसके साथ ही मेहनत पसंद खिदमत कामिलन अपनी तकमील को पहुंच गया। इसकी तकरीबन हर लिहाज से तशरीह हो गई है। अब हम इस सबक का खुलासा बयान करेंगे। कुछ निकात मैंने बोर्ड पर लिख दिए हैं, उसकी वजाहत भी कर देता हूँ। उम्मीद है कि आपने अगर ये निकात ज़हन नशीन कर लिए तो आपके लिए खुलासा लिखना आसान हो जाएगा। अगर आपने गुज़श्ता 3 लेक्चर्स सुने हैं और उसको समझने की कोशिश की है तो ये खुलासा भी आपके लिए आसान होगा। आम तौर पर तलबा मेहनत पसंद खिदमत सबक को मुश्किल समझते हैं क्योंकि इसके अंदर इंशा पर्दाजी की गई है, क्योंकि मोहम्मद हुसैन आज़ाद हैं ही साहिब तर्ज इंशा पर्दाज, तो इसमें ज़ाहिरी सी बात है इंशा पर्दाजी होनी ही थी। तो उस इंशा पर्दाजी की वजह से, फ़ारसी आमेज़ी की वजह से, तमसील निगारी की वजह से ये सबक आम तौर पर तलबा छोड़ देते हैं। लेकिन उम्मीद है कि आपको समझ आ गया होगा। हमने उसको समझाने की कोशिश की है। आप इसे छोड़ेंगे नहीं बल्कि आप इसे ज़हन नशीन करेंगे। अजीज़ तलबा, आइए अब हम मेहनत पसंद खिदमत का खुलासा देखते हैं, इसके अहम निकात पर नज़र डालते हैं और कोशिश करते हैं कि आपको
اس کا خلاصہ اچھی طرح سے ذہن نشین ہو جائے۔ زمین پر انسان کی ابتدا کا زمانہ۔ جی محمد حسین آزاد نے سب سے پہلے ہمیں جو پہلا اقتباس ہے اس میں زمین پر انسان کی ابتدا کے زمانے کے بارے میں بتایا ہے۔ شروع میں انسان جب یہاں پر آیا تو تمام روئے زمین اس کے لیے کھلی پڑی تھی، کوئی جغرافیائی حد بندیاں نہیں تھیں، وہ جہاں چاہتا جا سکتا تھا، گلزاریاں تھیں، پھول پھل تھے، میوے تھے، ٹھنڈے پانی تھے، جہاں سے چاہے وہ پانی پی سکتا تھا، جہاں سے چاہے وہ پھل کھا سکتا تھا۔ زمین اس کے لیے گویا کے دسترخوان تھی جس پر پھول اور پھل پڑے ہوئے تھے اور انسان جہاں سے چاہتا کھا سکتا تھا۔ چونکہ اس زمانے میں تمام خوراک بڑی فطری تھی، بڑی خالص تھی، اس وجہ سے اس کی جو جسمانی قوت ہے، تاب و توانائی ہے، وہ بڑی زبردست تھی۔ اس وجہ سے اسے لگتا تھا کہ ہر موسم ہی بہار کا موسم ہے۔ ہر کہیں پھول تھے اور جنگل تھے، جھرمٹ تھے درختوں کے، اور ان میں وہ اٹکیلیاں کیا کرتا تھا، اٹکیلیاں کرتا پھرتا تھا۔ اس کی جسمانی توانائی چونکہ توانا تھی، اس وجہ سے اسے گرمیوں میں آتش خانے سجانے کی، یا سردیوں میں گرمیوں میں زمین دوز مکانات میں جانے کی، اور اسی طرح سردیوں میں آتش خانے سجانے کی ہرگز ضرورت نہ پڑتی تھی۔ مل کر محبت کے ساتھ رہتا تھا۔ اور یہ بتاتے ہیں محمد حسین آزاد کہ یہ وہ زمانہ تھا جب ابھی زمانے کے پیراہن پر گناہ کا داغ نہیں لگا تھا، اور وہ ہمیں بتاتے ہیں کہ یہ کس نے ان کو بتایا ہے؟ وہ لوگ جو کہ ماضی کے اوپر، جو ماضی کے زمانوں پر اور آنے والے زمانوں پر، اور جو موجودہ گلشن حال موجودہ زمانے کے اوپر گہری نظر رکھتے ہیں، دوربین ہیں، دور اندیش ہیں، انہوں نے محمد حسین آزاد کو اس زمانے کے انسان کے بارے میں یہ بتایا ہے، جو محبت کا پیکر تھا، جہاں پر خوشحالی تھی، اور اس عہد کو، اس زمانے کو محمد حسین آزاد ملک فراغ کہتے ہیں۔ اس زمانے کو وہ ملک فراغ کہتے ہیں، اور یعنی فراغت کا زمانہ تھا، کسی قسم کی کوئی تکلیف نہیں تھی، کوئی غم نہیں تھا، تو اس وجہ سے انہوں نے اس زمانے کو ملک فراغ کہا ہے۔ اور اس عہد کا جو بادشاہ ہے اسے خسرو آرام کہا ہے۔ خسرو آرام میں نے آپ کو بتایا تھا کہ بنیادی طور پر تمام انسان آرام اور سکون کے ساتھ زندگی گزار رہے تھے، اس وجہ سے اس آرام ان کے اوپر گویا کہ حکمران تھا، اور انہوں نے خسرو آرام کا نام دیا ہے۔ آگے آپ چلیے تو اگلے اقتباس میں وہ کہتے ہیں کہ ناگہاں اچانک ایک پھولوں کا تختہ کھل گیا، اور پھولوں کے تختے کی جو خوشبو تھی وہ تیز اور گرم تھی، اس کی تاثیر بہت تیز تھی، گرم تھی، اور بنیادی طور پر پھولوں کے تختے سے مراد ہے لالچ کے پھول کھل گئے تھے۔ ایسے پھول کھل گئے تھے کہ جن کی خوشبو تیز اور گرم تھی، اور اس تیز اور گرم خوشبو یعنی لالچ نے انسانوں کا مزاج بدل کر رکھ دیا، اور انسان جب لالچ میں مبتلا ہوا تو وہ معاشرے کا پورا رنگ ہی بدل گیا، اس کا وہ رنگ سے بے رنگ ہو گیا، اور وہ معاشرہ جہاں پر سکون تھا، فراغت تھی، آرام تھا، وہاں پر اب چپکلشیں شروع ہو گئیں، اور اس معاشرے کے اندر فریب کے جاسوس اور سینہ زوری کی شیاطین آ گئے، یعنی فریب، دھوکہ باز لوگ
وہ جو فراڈ کرتے ہیں، وہ طرح طرح سے جعل سازی کرتے ہیں، جو انسانوں کو طرح طرح سے تکالیف پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں، اور اس کے علاوہ وہ جو غنڈہ گردی کرتے ہیں، سینہ زوری دکھاتے ہیں، چھینا جھپٹی کرتے ہیں، وہ لوگ آ گئے معاشرے میں۔ فریبی، دھوکے باز اور بدماش اور غنڈے وہ اب دندناتے پھرنے لگے، یعنی معاشرے کے اندر وہ سکون، وہ فراغت، وہ آرام جاتا رہا۔ جب یہ دو طرح کے لوگ معاشرے کے اندر پیدا ہو گئے تو اس کے بعد ان کی اولادیں آ گئیں۔ ان کی اولادیں کون سی ہیں؟ غارت، تاراج اور لوٹ مار۔ غارت گری، تاراج کا معنی بھی کہ تباہی و بربادی ہوتا ہے، کسی شہر کو تباہ کر دینا، کسی کے آرام اور سکون کو غارت کر دینا۔ یہ تین طرح کی چیزیں جو ہے معاشرے کے اندر پیدا ہو گئی، یعنی لوٹ مار شروع ہو گئی۔ لوگ جو ہیں وہاں پر تاراج کرنے لگے، ایک دوسرے کو غارت گری کرنے لگ گئے، اور اس کی وجہ سے معاشرے کے اندر تین ناسور پیدا ہوئے، اور وہ تھے غرور، خود پسندی اور حسد۔ اب لوگ چونکہ اب ویسی جو مساوات کی زندگی تھی، ویسی جو محبت کی زندگی تھی، وہ نہ رہ گئی تھی۔ اس وجہ سے وہاں پر اب کچھ لوگوں کے پاس دولت آ گئی اور کچھ غریب ہو گئے۔ فریب کے ذریعے، سینہ زوری کے ذریعے دولت آ گئی تھی، اور کچھ لوگوں سے وہ چھین لی گئی تھی۔ تو ایسے میں جن کے پاس دولت آ گئی تھی وہ غرور میں مبتلا ہوئے۔ کچھ لوگ اپنے آپ کو، جن کے پاس سب کچھ آ گیا، چھین لیا انہوں نے، وہ خود پسندی میں مبتلا ہو گئے، یا ان کی نسلیں جن کے پاس دولت کے انبار لگ گئے تو وہ خود پسندی میں مبتلا ہو گئیں، وہ ان کے سپیریورٹی کمپلیکس یا احساس برتری میں مبتلا ہو گئیں، اور اسی وجہ سے حسد نے جنم لیا، حسد بھی پیدا ہو گیا، اور لوگ ایک دوسرے سے جلنے لگے، ایک دوسرے کو ناپسند کرنے لگے۔ جب یہ صورتحال ہو گئی تو پھر ایک پیمانہ پیدا ہوا جسے دولت کا پیمانہ کہتے ہیں۔ ایک زمانہ تھا جب انسان ایک دوسرے کی عزت اور تکریم کرتے تھے، احترام انسانیت تھا، اور چونکہ دولت نہیں تھی، چونکہ دولت کی دوڑ نہیں تھی، خود پسندی نہیں تھی، حسد اور غرور نہیں تھا، اور کسی نے غارت گری، تاراجی اور لوٹ مار معاشرے کے اندر نہیں بچائی تھی۔ اب جب کچھ لوگ دولت مند ہو گئے تو پیمانہ دولت بن گیا، اور دولت کی بنیاد پر احترام کیا جانے لگ گیا، انسانوں کی عزت دولت کی بنیاد پر ہونے لگ گئی۔ لوگ ایک دوسرے کو تکریم اس وجہ سے، قابل تکریم اس وجہ سے سمجھنے لگے کہ کسی کے پاس دولت زیادہ ہے۔ جب یہ ہوا تو پھر ہمسایہ ہمسائے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرنے لگ گیا، کیونکہ عزت کا پیمانہ دولت بن گیا تھا، تو عزت کمانے کے لیے یا بالفاظ دیگر دولت کمانے کے لیے مقابلہ شروع ہو گیا۔ ایک ہمسایہ دوسرے ہمسائے سے آگے بڑھنے کے لیے زیادہ سے زیادہ کوششیں کرنے لگ گیا۔ جب ایسا ہوا تو پھر ایک ہمسائے کے پاس بھلے اپنے بمشکل اپنا گزارا کرنے کی کوشش کر رہا ہو، اس کی ضرورت کا سامان ہو، لیکن دوسرا ہمسایہ جان بوجھ کے اس سے آگے بڑھنے کے لیے رات دن زیادہ سے زیادہ پیسے کمانا شروع ہو گیا۔ جب یہ ایسا ہوا تو پھر احتیاج اور افلاس یہ پیر زادے بن کر معاشرے کے اندر آ گئے، اور جب یہ احتیاج حاجت مندی کو کہتے ہیں، افلاس غربت کو کہتے ہیں، یہ حاجت مندی، حاجت روائی نہیں، حاجت مندی اور غربت جو ہے یہ پیر زادے بن کر یہ دونوں جو ہیں یہ معاشرے کے اندر آ گئے، اور لوگوں نے دھڑا دھڑ ان کے ہاتھوں پر بیعت کرنا شروع کر دی، انہیں اپنا پیر تصور کر لیا، اور جب حاجت مندی کا کاسہ اٹھائے لوگ گھومنے لگ گئے، جب افلاس ہر طرف پھیل گئی اور لوگ اس کی مرید ہو گئے، یعنی کہ غربت پھیل گئی، تو معاشرے کا رنگ بے رنگ ہو گیا۔ وہ جو ہر وقت بہار کا موسم رہتا تھا، اب بہار کا موسم نہ رہا،
बल्कि 4 मौसम हो गए। इंसानी जो जिस्म है वो कमज़ोर हो गए, वो वैसी ताबो तवानाई न रही, और जब वैसी ताबो तवानाई न रही तो गर्मी के उनके ऊपर असरात मुरतब होने लग गए, सर्दियों के ये जाड़े के असरात उन पर मुरतब होने लग गए, और तरह तरह से वो उनकी जो जिस्मानी कुव्वतें हैं वो वैसी न रहीं और वो तकलीफ़ में मुब्तला हुए। उन्हें बीमारियों ने आन घेरा, और बीमारियां गौल दर गौल, गिरोह दर गिरोह, और जैसे टिड्डी दल आता है ऐसे उनके ऊपर उसमें वो मुब्तला हो गए। कहत का टिड्डी दल चढ़ाया, लोग भूख से मरने लग गए, और सर्दियों में जो खुराक थोड़ी बहुत ही साग पात वो भी बमुश्किल मिलने लग गया। अब तो खाने के लाले पड़ गए थे, अब तो मौसम 4 हो गए थे, अब तो बीमारियां फैल गई थी। वो जो फरागत के ज़माने थे वो लद गए थे, और लोग हर तरह की तकलीफ़ में मुब्तला हो गए। अब उन्हें पछतावा हुआ कि उन्होंने बहुत गलत किया था। मेहनत पसंद खिरदमंद जो उनका पीर था, जिसके हाथ पर उन्होंने बैत की हुई थी, जो खिराज बाज नहीं मांगता था, और उसका खिराज बाज, उसका टैक्स इसी में अदा हो जाता था कि लोग जो कुदरत के बागात है उसमें गुलगश्त करते फिरें। तो अब क्या इलाज था, और अपने हाथों से उन्होंने खुद को बर्बाद कर लिया था। चुनांचे लोग जो हैं वो बदतरीन अज़ाब में मुब्तला हो गए थे, और हर तरह की मुसीबतें उन पर नाज़िल हो गई थी। अगले इक़्तिबास में वो तमसीली अंदाज में बताते हैं कि तदबीर और मशवरा मुआशरे से अलहदा हो गए थे, और ये अलहदा होकर सेब के बाग में झूला झूलते थे, अलहदा रहा करते थे, और मुआशरे ने मशवरा करना छोड़ दिया था आपस में, तदबीर और तरकीब कर साजी जो है वो छोड़ दी थी। तो ये दोनों जो है मुआशरे से अलहदा हो गए थे। लोग इनके पास गए, यानी तदबीर और मशवरा करने लग गए। तो इन्होंने जो ही लोग इनके पास पहुँचे तो इन्होंने बहुत ज़्यादा डांट टपट की, और कहा कि मेहनत पसंद खिरदमंद, कि उन्होंने उसको बताया कि आपने यहाँ पर मैं आपको थोड़ी सी मज़ीद वजाहत कर दूँ कि खुसरवे आराम है, जी मेहनत पसंद की बात हम बाद में करेंगे। खुसरवे आराम एक जो है अच्छा बादशाह था, उसकी बात हम कर रहे थे। मैंने आपको दरमियान में मेहनत पसंद खिदमत के बता दिया, दैट वाज नॉट राइट, बट खुसरवे आराम उसने डांटा, बहुत गुस्से हुए कि खुसरवे आराम तो एक बेहतरीन बादशाह था, और उसके अहद में तुम लोग पुरसुकून ज़िंदगी गुजार रहे थे, तुमने उसके साथ बेवफाई की, उसे छोड़ दिया, मुल्क फराग से तुम्हारा नाता टूट गया। बहरहाल उन्होंने कहा कि अब हम तुम्हें बताते हैं कि एक शख्स है, उसका नाम है मेहनत पसंद खिदमत औलाद। ये बुनियादी तौर पर एहतियाज और इफलास का बेटा है, और इसका नाम है मेहनत पसंद खिदमत। उम्मीद का दूध पिया है इसने, हुनरमंदी ने इसको पाला है, कमाल का शागिर्द है। कहते हैं कि आप उसके पास जाएं, यानी कि ये एक ऐसा शख्स है जो पुरुमीद रहता है, क्योंकि उसने उम्मीद का दूध पिया हुआ है, हमेशा पुरुमीद रहता है, हुनरमंद है क्योंकि उसने हुनरमंदी का दूध पिया हुआ है, वो हमेशा हुनरमंद रहता है और पीछे नहीं हटता है, और कमाल का शागिर्द है। जब आप पुरुमीद हों, जब आप हुनरमंद हों, और तो ऐसे में आपको कमाल नसीब हो जाता है। ये और उसके बाद ये उसकी शबाहत बयान कर दी, और ये सारे लोग ये बात सुनकर मेहनत पसंद खिदमत के सुराग पर आए, उसे तलाश करने लग गए। तो उन्हें मेहनत पसंद खिदमत दामन कोह में मिला, एक पहाड़ के पहलू में मिला, और उसको जाके उन्होंने देखा तो एक बड़ी कवि हैकल शख्स वहाँ पर खड़ा था, जिसका चेहरा हवा से झुर्राया हुआ था,
धूप से तमतमाया हुआ था और जिसके एक हाथ में ज़राअत का सामान था और खेती बाड़ी का सामान था, दूसरे हाथ में जो बिल्डिंग्स इमारतें बनाने वाला सामान होता है वो मौजूद था। उसकी पसलियां बाहर को निकली हुई थी, बदन ईंठा हुआ था, बहुत मेहनती शख्स मालूम होता था और अभी अभी उसने एक बुर्ज की बुनियाद रखी थी, यानी कि अभी अभी उसने कई एक शोबा हयात की बुनियाद रखी थी कि लोग उसके पास गए और उसने जब इन्हें देखा तो उसने कहा, मैंने पसंद खिदमत ने बाकायदा उन्हें वेलकम भी किया बड़े तंज के साथ और उनसे खिताब भी किया और उन्हें कहा कि आओ आओ इंसानों, नादानों, आराम के बंदो, खुसरे आराम, एक कम हिम्मत, हर किसी के मुंह का नवाला, और ये कि बहुत ही आराम पसंद शख्स था और जो कि तुम्हें छोड़कर बीच में धार भाग गया, तुम्हें उसने छोड़ दिया। अल मुख्तसर बताना वो ये चाहते हैं कि जो आराम पसंद आदमी होता है वो तुम लोग हर किसी का वो आसान टारगेट होता है, उसके अंदर हिम्मत नहीं होती है, उसके अंदर उम्मीद नहीं होती है, वो आगे बढ़ने की कुव्वत से महरूम होता है। तो तुम लोग वो थे, अब तुम मेरे पास आ गए हो। और उसने खुसरो आराम की मजम्मत की और फिर उसके बाद आने वाले ज़माने के ख्वाब दिखाए और उन्हें कहा कि अब जबकि तुम मेरे पास आ गए हो, तुमने बहुत अच्छा काम किया है, अब मैं तुम्हें तदबीर बताऊंगा दुनिया को तस्खीर करने की, ज़मीन को तस्खीर करने की, और उसके ज़रिए तुम ज़मीन को चीर फाड़ दोगे और उसमें से रिज़्क निकालोगे, पहाड़ों की अंतड़ियाँ निकालोगे, उसमें से मादनियात निकालोगे, तुम समंदरों पर हुकूमत करोगे, दरियाओं से मछलियाँ पकड़ लोगे और ये हवाओं से शिकार करोगे। तो यूँ तुम्हें मैं ऐसी तराकीब बताऊंगा, मैं तुम्हें ऐसे तरीके बताऊंगा कि तुम अपने ही तरीके से दुनिया को तस्खीर कर लोगे। तो यूं वो आने वाले ज़माने के ख्वाब दिखाता है, दुनिया की फतह मंदी के ख्वाब दिखाता है और फिर वो उन्हें कहता है ये ख्वाब दिखाने के बाद, ज़मीन की तस्खीर के हवाले से बताने के बाद वो कहते हैं कि उसके पहलू में, मोहम्मद हुसैन आज़ाद कहते हैं, उसके पहलू में दो अफसर खड़े थे, एक का नाम हिम्मत था और दूसरे का नाम था तहम्मुल। हिम्मत और तहम्मुल जो है ये दो अफसर वहाँ पर मौजूद थे। तो वो कहता है कि मैं तुम्हें दो अफसर तुम्हारे ऊपर लगा देता हूँ, ये तुम्हें ले जाएंगे जंगलों में, सहराओं में, पहाड़ों पर और तुम इनकी फरमा बरदारी करो। यानी बुनियादी तौर पर कहना ये चाहते हैं कि अगर तुम हिम्मत से काम लोगे, बर्दाश्त से काम लोगे, घबराहट का मुजाहिरा नहीं करोगे, तो फिर अब दुनिया तुम तस्खीर कर सकते हो। आराम पसंदी का ज़माना लद गया, अब आराम पसंदी की ज़रूरत नहीं है, बल्कि हिम्मत और हौसले की ज़रूरत है, तहम्मुल की, बर्दाश्त की ज़रूरत है। गोया ये तुम्हारे अफसर हैं और इनकी फरमा बरदारी में आगे आगे चल पड़ो। लोग बहुत खुश हुए, उन्हें बहुत मज़ा आया और उनके साथ चल पड़े और यूँ जो है वो हिम्मत और तहम्मुल ने उनकी रहनुमाई की और वो रुए ज़मीन के साथ ऐसे चिमट गए जैसे दीमक, और उन्होंने ज़मीन को दीमक की तरह खा डाला। वो ज़मीन के साथ लिपट गए, उन्होंने ज़मीन को उखाड़ डाला, पहाड़ों की अंतड़ियाँ निकाल दी, उन्होंने पानी से मछलियाँ पकड़ ली, उन्होंने हवा से परिंदे शिकार कर लिए और वो अपने ही ढाब पर उन्होंने मेहनत पसंद खिदमत की नसीहत के मुताबिक दुनिया को तस्खीर कर लिया। यहाँ तक बताने के बाद हमें मोहम्मद हुसैन आज़ाद
پھر بتاتے ہیں کہ اس کے بعد ایک نئے دور کا آغاز ہو گیا، نیا زمانہ، نیا دور جو ہے وہ آ گیا، یعنی اب غربت کے زمانے چلے گئے، قحط کے زمانے چلے گئے، اور یہ جو نیا دور آیا اس میں بڑی بڑی عمارتیں کھڑی کی گئیں۔ اس دور کے اندر میوے اور پھلوں سے جو مارکیٹس ہیں، منڈیاں ہیں، وہ بھر گئیں، بازاروں کے اندر ہر طرف رزق کی فراوانی ہو گئی، خوشیاں ہی خوشیاں ہو گئیں، خزانے ہی خزانے ہو گئے، ہر کسی کا گھر جو ہے وہ خزانوں سے بھر گیا، دولت سے بھر گیا، اور جس نے بھی سلطان محنت پسند یا محنت پسند خرد بند کی بات مانی، وہ اس کے لیے یہ دور بہت آسان ہو گیا۔ یعنی آپ اس جو نیا دور تھا، آپ اپنے اس موجودہ دور کو دیکھ لیجئے، اس کے اندر جو کچھ بھی ہے انسانوں کی آرام کے لیے، سکون کے لیے، اس کی غذا کے لیے، اس کی قحط سالی سے چھٹکارے کے لیے، وہ سارا کچھ انسانوں کو مل گیا۔ یہ جب ہو گیا تو لوگوں نے محنت پسند خرد مند کی بہت تعریف کی، اسے بہت پسند کیا، اور اسے سلطان محنت پسند کے لقب سے سرفراز کیا، کہا کہ وہ سلطان محنت پسند ہے، اس کے لقب سے سرفراز کر دیا لوگوں نے، اور یوں وہ بڑی محبت کے ساتھ اور بڑی آسانی اور آسائش کے ساتھ زندگی گزارنے لگ گئے۔ عزیز طلباء، میں نے کوشش کی ہے کہ آپ کو محنت پسند خرد مند کا جو خلاصہ ہے ایک کہانی کی صورت میں بیان کروں، چونکہ یہ ایک تہذیبی سفر کی داستان تھی، ایک ایسے عہد سے شروعات کی گئی جب انسان بالکل آزاد تھا، جب وہ پہاڑوں میں رہتا تھا، جب وہ کچا گوشت کھاتا تھا اور کسی قسم کی